Assalamu alaikum, welcome back to channel. In this video we will be actually covering the questions that student ask from us and we try to get those answered by the PMC. Unfortunately we can't record that call, but जो डिस्कशन हुई है वो इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों के साथ जो शेयर करेंगे. सबसे पहले जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया तो वो इन्हीं क्वेश्चन को जो है वो फॉलो अप करते हुए चलते हैं और कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी जो है वो आप लोगों से शेयर करनी है. सबसे पहले तो जी क्वेश्चन है कि रोल नंबर स्लिप्स कब दी जाएंगी. रोल नंबर स्लिप आपको विद इन अ वीक जो है वो मिल जाएंगी और इट could be 2 days, 3 days, 4 days, but limit is within a week. यानी कि एक हफ्ते के अंदर आप लोगों की रोल नंबर स्लिप मिल जाएंगी. अब मोस्टली स्टूडेंट कंफ्यूज हैं कि रोल नंबर स्लिप में उनका सेंटर क्या होगा. यहाँ पे जो है वो दो सिचुएशंस हैं. एक सिचुएशन तो वो है जिन्होंने जो है एट द टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन जिस प्रोविंस या जिस सेंटर को जो है प्रायोरिटी दी थी तो इट विल बी रिगार्डेड एज देयर सेंटर. और अगर उन्होंने जो है वो पीएमसी का जो रीसेंट पोर्टल ओपन हुआ है और उसमें उस सेंटर को चेंज किया है तो इट विल बी, और पीएमसी का जो रीसेंट पोर्टल ओपन हुआ है तो उसमें अगर जो है वो सेंटर चेंज किया है बच्चों ने तो वो जो चेंज सेंटर उन्होंने सेलेक्ट किया है विल बी रिगार्डेड एज देयर सेंटर. तो ये दो पॉसिबिलिटीज़ हो गई. आई होप सो कि सेंटर के एलोकेशन और रोल नंबर स्लिप के अकॉर्डिंग जो है वो आप लोगों की कन्फ्यूजन दूर होगी. द सेकंड थिंग इज़ कि कौन सी यूनिवर्सिटी जो है वो कौन सी बुक फॉलो करेगी. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मोस्टली स्टूडेंट्स वर एक्चुअली कंफ्यूज इन दैट कि हम कौन सी यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करें एंड सो फोर्थ एंड सो ऑन. सो इस वीडियो के अंदर जो है वो इंशाल्लाह मैं आपको क्लियर करता चलूँ कि सबसे पहले देखें जिस प्रोविंस की बुक जो है वो आपने पढ़ी है. फॉर एग्ज़ाम्पल आपने जो है वो पंजाब टेक्स्ट बुक पढ़ी है और आपने एफएससी भी पंजाब टेक्स्ट बुक के अंडर ही की है. विद इन डिफरेंट बोर्ड डजेंट मैटर, बट आपने जो है वो बुक वही पीटीबी ही पढ़ी है तो आप जो है वो यूएचएस के सेंटर सेलेक्ट करें. अब यूएचएस के सेंटर जो है वो लाहौर में है, उसके अलावा गुजरावाला में है, मुल्तान में है, इसी तरह फैसलाबाद में है. ठीक है, तो इस तरह जो है वो लाहौर और डिफरेंट सिटीज़ के अंदर जो है वो बेसिकली इनके सेंटर्स हैं. तो आप उनमें से कोई भी सेंटर सेलेक्ट कर लें ताकि जो कंडक्टिंग यूनिवर्सिटी हो वो आपकी यूएचएस हो. इन अदर केसेस लाइक ईटा, सिंध, द सेम सिनेरियो विल बी कंसिडर्ड, जिसके अंदर बेसिकली आप क्या करें कि आप वो प्रोविंस और वो बुक सेलेक्ट करें जो आपकी बेसिकली जो है वो आप समझते हैं कि यू हैव ग्रिप ऑन दैट एंड यू थिंक यू आर गुड एट. इस क्वेश्चन का आंसर जो पीएमसी से हमें मिला वाज नॉट सेटिस्फाइंग. दे सेड कि देयर विल बी द कॉमन सिलेबस फॉलोड, बट जो है वो हर यूनिवर्सिटी का पेपर जो है वो डिफरेंट होगा. सो इट्स अ बिट कंफ्यूजिंग टर्म आल्सो एंड आई थिंक वो इस चीज़ का आंसर ही नहीं देना चाह रहे थे. आई आस्क्ड देम अगेन बट दे सेड द सेम थिंग. सो मेरी जो है वो एक ज़ाती राय यही है कि क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ जो है वो डिफरेंट इसीलिए ही बनाई गई हैं कि वो उस प्रोविंस के स्टूडेंट्स को फैसिलिटेट कर सकें. तो आप जो है वो बेहतर यही है कि जो आपको बेसिकली जो एफएससी की बुक आपने एफएससी के अंदर की है, जिसके अंदर आपने एग्ज़ाम दिए हैं, जिसका आपसे जो है वो 2 साल तक वास्ता रहा है, तो आप उसको सेलेक्ट करें. उसके बाद जो है वो क्या एमडी कैट मज़ीद लेट हो सकता है. इट्स अकॉर्डिंग टू सिचुएशन. बहुत सारे स्टूडेंट्स अगेन अपसेट हैं. तो इसके लिए देखें ना तो पीएमसी जो है वो कंफर्म आंसर दे रही थी एंड ना ही फॉर श्योर मैं दे सकता हूँ, क्योंकि हालात एंड सिचुएशंस कोई जो है वो प्रेडिक्ट नहीं कर सकता. बट इफ़ जो लॉन्ग मार्च है या अदर जो कि बेसिकली चीज़ें हो रही हैं तो वो अगर इन प्रॉपर वे होती है, ठीक है, ताकि जो है वो डेली रूटीन को कोई डिस्टर्बेंस ना हो, तो आपकी एमडी कैट जो है वो 13 नवंबर को ही कंडक्ट होगा. इस चीज़ का फैसला क्योंकि देखें 4 तारीख को जो है वो लॉन्ग मार्च इज़ एक्चुअली बी गोइंग टू इस्लामाबाद इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग. तो 4 के बाद 5-6 तक जो है वो आप लोगों का पता चल जाएगा कि एमडी कैट की सिचुएशंस क्या होती है. तो बेसिकली जो सिचुएशंस होंगी उसके अकॉर्डिंग ही इस चीज़ का आंसर देंगे. और पीएमसी ने भी यही कहा है कि स्टिल जो है वो ऐसा कोई चांस नहीं है डिले करने का. तो आप लोग जो है वो 13 नवंबर को ही पैक्ड शेड्यूल रखें कि दैट डे विल बी यूर द डे ऑफ टेस्ट. उसके बाद हमारे पास वैलिडिटी ऑफ द रिज़ल्ट आ जाती है. तो देखिए अब स्टूडेंट्स कन्फ्यूज़ हैं. पहले तो जो है वो मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि जो सेशन होता है ना वो हमेशा 2 ईयर्स की रेंज में होता है. फॉर एग्ज़ाम्पल जो प्रीवियस ईयर का सेशन अगर हम काउंट करेंगे तो वो 2021 टू 2022 होगा.
اس ایئر کا اگر ہم کاؤنٹ کریں گے تو وہ 2022 سے 2023 کا سیشن کاؤنٹ ہوگا. اب اس سیشن کے اندر آپ لوگوں نے بیسیکلی جو ہے وہ کرنٹ کرائٹیریا جو ہے وہ فالو ہوگا 2022 سے 2023 کے انڈر. اگین آئی ایم ریپیٹنگ کہ 2022 اینڈ 2023 کے اندر کرنٹ کرائٹیریا فالو ہوگا اینڈ دیٹس از 45% پاسنگ کرائٹیریا فار BDS اینڈ 55% پاسنگ کرائٹیریا فار MBBS ٹو اینی گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ یونیورسٹیز. اٹس اے ایلیجبلٹی کرائٹیریا. میرٹ کیلکولیشن فارمولہ ہم لوگوں نے آلریڈی بتا دیا ہے اینڈ دیٹ از 40% یور FSC, 10% یور میٹرک اینڈ 50% یور MD CAT. اس کے علاوہ جو پریویس ایئر کی ویلیڈیٹی ریزلٹ کی ہے اینڈ دیٹ از 2020 ٹو 2021. سو اٹ ول بی کنسیڈرڈ اور وہ آپ کا ریزلٹ جو ہے وہ ویلڈ ہوگا. بٹ دیر از اے کنڈیشن کہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ 65% پلس مارکس جو ہے وہ گین کیے ہوں اور ان ادر ورڈ یو پاس دیٹ MD CAT, تو آپ جو ہے وہ اس بیس پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. دیر از نو ریسٹرکشن اور باؤنڈریز. کچھ ایکسٹرا انفارمیشن جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک اسٹوڈنٹس جو ہے وہ کنفیوز تھے کہ میں نے جو ہے وہ ڈومیسائل میرا کہیں اور کیا میں ٹیسٹ کہیں اور دے رہا ہوں اینڈ وٹ ول بی دا ایڈمیشن پروسیس. کیا ایڈمیشن میں جو ہے وہ کچھ پرابلمس یا یہ چیزیں آ سکتی ہیں. تو دیر از نتھنگ ٹو ڈو ود یور پروونس سلیکشن ود یور ایڈمیشن. آپ کا ایڈمیشن آپ پاکستان بھر میں آپ بھلے جو ہے وہ UAE کے اندر جا کے ٹیسٹ دیں, یو کین گیٹ ایڈمیشن ان پاکستان. Any college you want, you can get the admission without any restriction. تو اسے کہتے ہیں جی سینٹرلائز انڈکشن, جو کہ میں نے آلریڈی اپنی پریویس ویڈیوز کے اندر جو ہے وہ ایکسپلین کر دیا گیا ہے, جو کہ میں نے آلریڈی اپنی پریویس ویڈیو کے جو اندر ہے وہ ایکسپلین کر دیا تھا, تو آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ مزید کچھ کویسچنز بیسیکلی جو اسٹوڈنٹس پوچھ رہے تھے کہ اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پریشان تھے اباؤٹ جو کہ پریکٹس ٹیسٹ ایشو کیے گئے ہیں کہ یہ تو جو ہے وہ پریویس جس طرح PMC نے اپلوڈ کیے تھے دیٹس دا سیم لائک دیٹ, اور جو بیسیکلی پوائنٹس اور ڈسٹربنگ چیزیں تھیں اسٹوڈنٹس کے لیے. تو دیکھیں جو آپ لوگوں سے چارج کیا کہ 6000 if I am not wrong, سو وہ اس کے اندر اٹس انکلوڈیڈ کہ آپ کو جو ہے وہ 5 پریکٹس ٹیسٹ دیے جائیں گے. So you can say it's a formality, اور I will say کہ آپ ان پہ اتنا فوکس نہ کریں ان پریکٹس ٹیسٹ پہ, ٹھیک ہے. وہ جو ہے وہ will be the according to previous phenomena اور previous situations. تو ابھی آپ جو ہے وہ ریویژنس کریں. ہاں اگر آپ نے ریویژنس میکسیمم کر لی ہیں اور now you think کہ آپ کے پاس جو ہے وہ ابھی ٹائم ہے, تو you can go to those tests. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یو ہیو انف ٹائم اور آپ کے پاس ابھی ٹائم ہے, تو آپ جو ہے وہ بے شک وہ ٹیسٹ دیکھ لیں. بٹ ان کو لے کے جو ہے وہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ موسٹلی اسٹوڈنٹ یہی کہہ رہے ہیں کہ جس میں سے پنجاب سے بھی آؤٹ آف ہیں اور فیڈرل سے بھی آؤٹ کویسچنز ہیں, اور اس کے علاوہ KPK اور بلوچستان, کیونکہ وہ دیکھیں کامن سلیبس پریویس سچویشن کے, اور وہی جو ہے وہ آپ لوگوں کو دوبارہ لا کے دے دیے گئے ہیں ٹیسٹ. تو یو کین سے اٹس اے سارٹ آف فارمیلٹی. تو جو ہے وہ فارمیلٹی ہی پوری کی گئی ہے, اس کے علاوہ نتھنگ از دیٹ. تو یہ جو ہے وہ کچھ اپڈیٹس تھیں. اور ایک لاسٹ میں آپ لوگوں سے جو ہے وہ شیئر کر دیں نیوز کہ موسٹلی ہم لوگوں نے بھی ٹرائی کیا ہے اینڈ موسٹلی جو ہمارے پاس سینیٹرز ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کی گئی تھی ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس کے اکارڈنگ. تو جو ہے وہ اباؤٹ دا الیکٹیو سبجیکٹس کہ جو ہے وہ ان کو میرٹ کے اندر کیلکولیٹ کیا جائے رادر دین دا کمپلیٹ FSC. تو still we tried our best but we don't see any hope کہ یہ جو ہے وہ امپلیمنٹ کرایا جائے, کیونکہ جو چیزیں جن پہ ہم نے فورس کیا تھا, اگین اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ پریویس ویور ہیں تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارا ہی سنگل چینل تھا جس نے جو ہے بیسیکلی اس سینٹرلائز جو کہ بیسیکلی سینٹر سلیکٹ ہوئے تھے آٹومیٹیکلی جو کہ پریویس رجسٹریشن کے اکارڈنگ ہوئے تھے, تو ان پہ ہم لوگوں نے آواز اٹھائی تھی کیونکہ موسٹلی اسٹوڈنٹس جو ہے وہ پنجاب کے وہ فیڈرل کے انڈر آ گئے تھے. اور الحمدللہ میرے کہنے پہ موسٹلی اسٹوڈنٹس نے کمپلین بھی کی, جس کا جو ہے وہ فروٹ آپ لوگوں کے سامنے ہے, اور PMC نے جو ہے وہ پورٹل اوپن کر دیا ہے اینڈ یو کین چینج یور سینٹر ٹو یور چوائس. تو یہ کچھ اپڈیٹس ہیں. اگر ابھی تک ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے, ساتھ ہی کیا بیل آئیکن کو پریس کیجیے, اور جو ہے وہ ڈاکٹرز کمیونٹی کا پارٹ بن جائیے.
ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.